अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी कभी जिंदगी ऐसे मोड़ पर ले आती है जहां इंसान थक जाता है, दुआएं करके भी कोई जवाब नहीं मिलता, जहां हर दर बंद लगता है, हर रास्ता धुंधला सा महसूस होता है और दिल कहता है या अल्लाह आखिर कब आसानी होगी। लेकिन सुनो, अगर तुम इस वक्त ऐसे हाल में हो तो ये तुम्हारे टूटने की नहीं, अल्लाह के फैसले के करीब आने की निशानी है। क्योंकि जब अल्लाह तुम्हारा हर काम बनाने वाला होता है तो जिंदगी में चंद रूहानी निशानियां जाहिर होने लगती हैं। ऐसी निशानियां जो बताती हैं कि अल्लाह तुम्हारे लिए कोई बड़ा काम करने वाला है। पहली निशानी, जब इंसान के दिल में मैं खत्म होने लगती है और हर बात में अल्लाह तो बेहतर जानता है ये हो जाएगा, तो समझो तुम्हारे अंदर रूहानी तब्दीली शुरू हो चुकी है। पहले तुम हर काम खुद करना चाहते थे, अब तुम हर काम अल्लाह के सुपुर्द कर रहे हो। यही पहला इशारा है कि तुम्हारा हर काम बनने वाला है। अल्लाह जब बंदे की नीयत को पाक करता है तो वो उसके दिल से जिद खत्म कर देता है। तुम महसूस करोगे कि अब तुम्हारे दिल में सुकून आने लगा है, चाहे हालात वही क्यों ना हो। ये सुकून किसी दुआ की कबूलियत की इब्तिदाई रोशनी होती है। दूसरी निशानी, ये बहुत गहरी बात है। अक्सर ऐसा होता है कि जब अल्लाह ताला किसी बड़े काम को करने वाला होता है तो शैतान तुम्हें आखिरी बार गिराने की कोशिश करता है। चीजें अचानक मुश्किल होने लगती हैं, लोग बदल जाते हैं, मौका खत्म होने लगते हैं और तुम्हें लगता है कि सब कुछ उल्टा हो रहा है। लेकिन दरअसल वो आजमाइश नहीं बल्कि रूहानी सफाई होती है। अल्लाह तुम्हें उन रास्तों से हटा रहा होता है जो तुम्हारे नसीब के नहीं। जब ये हाल आए तो याद रखना, ये इस बात की इलामत है कि अब तुम्हारी दुआ पूरी होने के करीब है। तीसरी निशानी, पहले तुम हर नुकसान पर रोते थे, हर तखीर पर परेशान होते थे, लेकिन अब तुम समझने लगे हो कि शायद इसमें भी कोई भलाई थी। ये शऊर, ये एहसास, ये भी रूहानी निशानी है। अल्लाह जब बंदे का हर काम बनाने लगता है तो वो उसे समझदार और पुरसुकून बना देता है। फिर वो बंदा अल्लाह के फैसलों से लड़ता नहीं बल्कि कहता है अगर ये नहीं हुआ तो जरूर कुछ बेहतर होने वाला है। ये यकीन दिल में उतरना तुम्हारे नसीब को समझने की पहली किरण होती है। चौथी निशानी, जिंदगी में एक वक्त आता है जब शोर लोगों की बातों से दिल भर जाता है और तुम अकेले में बैठकर सिर्फ अल्लाह कहना पसंद करते हो। ये लम्हा बहुत खास होता है क्योंकि ये लम्हा बंदे के और अल्लाह के दरमियान एक नए रिश्ते की शुरुआत होती है। अगर आज तुम्हें लोगों से ज्यादा खामोशी अच्छी लगती है, अगर तुम्हारा दिल इबादत में सुकून पाता है, तो जान लो अल्लाह तुम्हें अपने करीब बुला रहा है। और जब बंदा अल्लाह के करीब आ जाता है तो दुनिया खुद ब खुद उसके करीब हो जाती है। पांचवी निशानी, कभी कभी तुम महसूस करोगे कि अब तुम छोटी बातों पर भी शुक्र अदा करने लगे हो। पहले बड़ी कामयाबियां तुम्हें खुश करती थी, अब एक आसान दिन और एक पुरसुकून नींद भी तुम्हें खुश कर देती है। ये निशानी है कि तुम्हारी रूह अब अल्लाह के फैसलों पर राजी होना सीख चुकी है। और याद रखो, अल्लाह कभी राजी बंदे को खाली हाथ नहीं छोड़ता। वो वक्त आने वाला है जब तुम देखोगे कि जिन चीजों के लिए तुम रोए थे, अल्लाह ने उनसे बेहतर तुम्हें अता कर दिया। छठी निशानी, जिंदगी का हर इम्तिहान में डर होता है, लेकिन जब दिल कहता है ना जो होगा अल्लाह बेहतर करेगा, तो समझो कि अब तुम अल्लाह के खास बन चुके हो। ये ईमान की इंतहा है जहाँ दिल मुतमईन हो जाता है कि मैं अकेला नहीं हूँ। यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह तुम्हारे लिए वो दरवाजा खोल देता है जो तुम्हारे वहमो गुमान में भी नहीं था। सातवीं निशानी, कुछ दिन पहले तुम परेशान थे, लेकिन आज तुम महसूस करते हो कि दिल में एक अजीब सा इत्मीनान है। हालात बदले नहीं मगर तुम बदल गए हो। यही सबसे बड़ी रूहानी निशानी है कि अल्लाह तुम्हारा हर काम अपने वक्त पर बनाने वाला है। अल्लाह ने फरमाया बेशक तंगी के साथ आसानी है, यानी अगर तुम तकलीफ में हो तो आसानी कहीं करीब ही है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी तुमने महसूस किया है कि तुम्हारे अंदर कुछ बदल रहा है? पहले जो बातें तुम्हें तोड़ देती थी अब वो तुम्हें बस खामोश कर देती हैं। पहले जो गम तुम्हें रुला देते थे अब तुम बस सजदे में जाकर कह देते हो या अल्लाह तेरा शुक्र है जो तूने चाहा बेहतर चाहा। ये खामोशी, ये बदलाव, ये आम नहीं होता। ये इस बात का इशारा है कि अल्लाह तुम्हारा दिल तैयार कर रहा है किसी ऐसे फैसले के लिए जो तुम्हारी जिंदगी बदल देगा। जिंदगी में एक वक्त आता है जब कोई बड़ा मसला भी तुम्हें पहले जैसा नहीं लगता। दिल कहता है अल्लाह है ना। यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला तुम्हारे यकीन मजबूत कर देता है। तुम्हारा दिल अब दुनिया के शोर से नहीं बल्कि जिक्र इलाही से सुकून पाने लगता है। ये वो रूहानी इत्मीनान है जो बताता है कि तुम अब अल्लाह के खास बंदे बन रहे हो। पहले तुम अपने कामों में फायदा देखते थे, अब तुम सिर्फ खुशनुदे इलाही देखने लगते हो। पहले तुम लोगों से तारीफ चाहते थे, अब तुम बस ये चाहते हो कि अल्लाह राजी हो जाए। ये नीयत का बदलना, ये सबसे बड़ी रूहानी निशानी है
کہ اللہ تمہارے دل کو صاف کر رہا ہے، کیونکہ اللہ صرف پاک نیتوں پر رحم فرماتا ہے۔ اور یاد رکھو، جب نیت درست ہو جاتی ہے تو اللہ راستے خود کھول دیتا ہے۔ کبھی کبھی کوئی رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، کوئی موقع چھن جاتا ہے، کوئی در بند ہو جاتا ہے اور تمہیں لگتا ہے کہ شاید قسمت تمہارے خلاف ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہیں اس چیز سے ہٹا رہا ہے جو تمہارے نصیب کی نہیں تھی۔ جب ایسا ہونے لگے تو گھبرانا نہیں، یہ روحانی اشارہ ہے کہ اب تمہیں وہ دیا جائے گا جو واقعی تمہارا ہے۔ پہلے تم درد میں رویا کرتے تھے، اب تم شکر میں روتے ہو۔ پہلے آنسو بے بسی کے نکلتے تھے، اب وہ محبت الہی میں نکلنے لگے ہیں۔ یہ بہت نازک مقام ہوتا ہے، یہ بندگی کی معراج ہے۔ اللہ جب بندے سے راضی ہوتا ہے تو اس کے دل میں نرمی ڈال دیتا ہے اور وہ ہر حال میں الحمدللہ کہنا سیکھ جاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ کہتا ہے، میرا بندہ اب تیار ہے، اب میں اس کے کام بنانے والا ہوں۔ تم دیکھو گے کہ اب چھوٹی چھوٹی چیزیں تمہارے لیے آسان ہونے لگی ہیں۔ جہاں پہلے تمہیں رکاوٹیں ملتی تھیں، وہاں اب اللہ خود راستے بنا رہا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ کہتا ہے کن، اور سب کچھ بدل جاتا ہے تمہارے حق میں، تمہارے نصیب میں۔ یہ وہ چھوٹی آسانیاں ہیں جو بڑی کامیابیوں کا آغاز ہوتی ہیں۔ تم اب سوچنا چھوڑ دو گے کہ کب ہوگا، کیسے ہوگا، کیونکہ تمہارے دل میں اطمینان آ چکا ہے کہ جو بھی ہوگا اللہ بہتر کرے گا۔ یہ یقین ہی سب سے بڑی روحانی طاقت ہے۔ جب تم اپنے رب پر اس درجے کا بھروسہ کرنے لگو تو پھر دنیا کی کوئی طاقت تمہیں محروم نہیں کر سکتی۔ اللہ فرما دیتا ہے، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں، یعنی تم اگر یقین رکھو کہ کام بن جائے گا تو وہ ضرور بنے گا۔ تم اب ان چیزوں کے لیے بھی شکر ادا کرو گے جنہیں کبھی تم نے نظر انداز کیا۔ تمہیں محسوس ہوگا کہ تمہارا دل نرم ہو گیا ہے، تم چھوٹی نعمتوں کی قدر کرنے لگے ہو۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ مزید عطا کرنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ جس بندے کا دل شکر گزار ہو جاتا ہے اللہ اسے بے حساب نعمتیں دیتا ہے۔ کبھی تم نے سوچا کہ شاید سب ختم ہو گیا ہے، دعائیں خاموش ہو گئی، در بند ہو گئے اور زندگی جیسے رک سی گئی ہو، لیکن سنو، یہ ختم ہونا نہیں ہوتا، یہ اللہ کا نیا آغاز ہوتا ہے۔ جب سب ختم ہونے لگے تو سمجھ لو کہ اللہ تمہارا ہر کام بنانے والا ہے، بس وہ سب کچھ بدلنے والا ہے، ایسے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ سب سے بڑی روحانی نشانی ہے کہ اللہ نے تمہیں چن لیا ہے۔ جب تمہارے دل میں خود بخود اللہ کا نام آنے لگے، جب تم کسی محفل، کسی ہجوم میں بھی اللہ کو یاد کرنے لگو تو سمجھ لو کہ اب اللہ تمہارے کام اپنے ہاتھ سے بنا رہا ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب تمہارے دل میں روشنی اتر رہی ہوتی ہے، ایک ایسی روشنی جو تمہیں دوسروں سے نہیں بلکہ تمہارے رب سے جوڑ دیتی ہے۔ کبھی کبھی اللہ تم سے وہ چیز چھین لیتا ہے جسے تم سمجھتے ہو کہ یہی سب کچھ ہے، اور تم ٹوٹ جاتے ہو، لیکن کچھ دن بعد تم دیکھتے ہو کہ اس کے بعد تمہارا ایمان بڑھ گیا ہے، تمہارا یقین مضبوط ہو گیا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے، میں نے تمہیں خالی نہیں کیا، میں نے تمہیں بہتر کے لیے تیار کیا ہے۔ جو تم نے کھویا وہ نقصان نہیں تھا، وہ تمہارا امتحان تھا۔ اب جو آنے والا ہے وہ تمہارا انعام ہے۔ تمہارے اندر ایک نیا حوصلہ جنم لیتا ہے، ایسا حوصلہ جو کسی انسان سے نہیں، صرف اللہ پر یقین سے آتا ہے۔ اب تم گرتے نہیں بلکہ گر کر سجدہ کر لیتے ہو، اب تم رو کر شکوہ نہیں کرتے بلکہ رو کر دعا کرتے ہو۔ یہ روحانی طاقت ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اب اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ پہلے رکاوٹیں تھیں، اب تم دیکھو گے کہ کام خود بخود بننے لگے ہیں۔ جہاں در بند تھے وہاں نئے راستے کھلنے لگے ہیں، جہاں کوئی سہارا نہیں تھا وہاں اللہ نے خود سہارا بنا دیا۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب تقدیر بدلتی ہے، یہ اللہ کی خاموش مدد ہوتی ہے جو صرف انہیں محسوس ہوتی ہے جنہوں نے یقین نہیں چھوڑا۔ اب تم سمجھنے لگتے ہو کہ تمہاری زندگی صرف دنیا کے لیے نہیں، اللہ نے تمہیں کسی خاص کام کے لیے چنا ہے۔ یہ احساس، یہ بلاوے ہونا، یہ روحانی نشانی ہے کہ اللہ تم سے راضی ہے۔ تمہارا ہر کام اب مقصد کے ساتھ ہوگا، اور جب عمل نیت کے ساتھ ہو تو اللہ اس میں برکت ڈال دیتا ہے۔ پہلے تمہیں کل کا ڈر تھا، اب تم کہتے ہو جو بھی ہوگا اللہ بہتر کرے گا۔ یہ یقین، یہ بے خوفی، یہی سب سے بڑی روحانی طاقت ہے۔ اللہ جب کسی بندے کو اپنے سہارے پر کھڑا کرتا ہے تو دنیا کا کوئی خوف باقی نہیں رہتا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں بندہ اپنے رب پر مکمل توکل کر لیتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، تم دیکھو گے کہ جن دعاؤں کو تم بھول گئے تھے اللہ ان ایک دن تمہارے سامنے حقیقت بنا دیتا ہے۔ تم حیران رہ جاؤ گے، یہ تو وہی چیز ہے جس کے لیے میں کبھی رویا کرتا تھا۔ تب تمہارا دل کہے گا اللہ کبھی خاموش نہیں رہتا، بس وہ بہترین وقت کا انتظار کرتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ آج یہ الفاظ سن رہے ہو تو یہ اتفاق نہیں ہے، یہ اللہ کا پیغام ہے
کہ تمہارا وقت آ چکا ہے, تمہاری دعائیں سنی جا چکی ہیں, اور اب وہ وقت قریب ہے جب تم دیکھو گے کہ ہر وہ کام جو رکا ہوا تھا بننے لگا ہے. یاد رکھو, جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو پہلے اسے صبر سکھاتا ہے, پھر یقین دیتا ہے, اور آخر میں کہتا ہے اب دیکھ میں نے تیرے لیے کیا رکھا ہے. تمہارا وقت بدلنے والا ہے, تمہارا نصیب جاگنے والا ہے, اور تمہارا ہر کام اب بننے والا ہے.